हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं साइदा नफीस और आप देख रहे हैं गॉड इज़ ग्रेट चैनल। खुदावंद के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आपका मेरा दिली सलाम। मेरा ईमान है कि खुदावंद के फजल व करम से आप खैरी से होंगे। सो आज की वीडियो में हम देखेंगे सारा और उसके साथ शोहरों की सच्ची कहानी के हवाले से छठा पार्ट। अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके और आप अपने ईमान को खुदावंद पर और ज़्यादा मजबूत और पुख्ता कर सकें। सो चलकर शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और देखते हैं कहानी के छठे पार्ट में सारा और तोबिया के साथ क्या होता है। बाप और बेटे रोल कुदस के नाम में आमीन। तोबिया की किताब उसका 12, 13 और 14 चैप्टर। तब तोबत ने अपने बेटे को अपने पास बुलाया और उससे कहा, तेरी क्या राय है कि हम इस मुकद्दस आदमी को दें जो तेरे साथ गया। तोबिया ने जवाब में अपने बाप से कहा, ए बाप, हम क्या उजरत उसे दें और कौन सी चीज़ उसकी नेकी की हम कीमत हो सकती है। वो मुझे ले गया और मुझे सलामत वापस ले आया। उसने जबाइल से नकदी वसूल की और उसने मेरी बीवी दिलाई और उसी ने शैतान को उससे दूर किया और उसके माँ बाप को खुश किया और मुझे मछली के निगलने से बचाया और तुझे भी उसने आसमान का नूर दिखाया और उसी के ज़रिए हम तमाम अच्छी चीज़ों से माला माल हुए। तो कौन सी चीज़ हम उसे दें जो उन सब के बराबर हो। लेकिन ए मेरे बाप, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, तो उससे कह दे कि वो सब चीज़ों का जो हमें मिली हैं उनका निफ्स लेना मंजूर करे। तब बाप और बेटे ने उसे बुलाया और उसे एक तरफ ले गए और उससे पूछा कि सब चीज़ें जो लाई गईं उनका निफ्स तो मेहरबानी से कबूल करेगा। तब उसने उनसे पोशीदगी में मुखातिब होकर कहा कि आसमान के खुदा की सताइश करो और उसकी मेहरबानियों के लिए जो तुम पर हुई तमाम जिंदों के सामने उसकी तमजीद करो, क्योंकि बादशाह के भेद को छुपाना अच्छा है मगर खुदा के कामों को ज़ाहिर करना, उसका इकरार करना शायान है। नमाज रोज़े के साथ अच्छी है और खैरात सोने के ख़जानों के ज़ख़ीरों से बेहतर है, क्योंकि खैरात मौत से रिहाई देती है, गुनाहों को मिटा देती है और इंसान को रहमत और अब्दी हयात हासिल करने के लिए लायक बनाती है। मगर वो जो गुनाह और बदी करते हैं अपनी जान के दुश्मन हैं। मैं तुम पर हकीकत ज़ाहिर करता हूँ और पोशीदा अमर तुमसे नहीं छुपाता। जब तू आंसुओं के साथ दुआ किया करता और मुर्दों को दफन किया करता था और अपने खाने को छोड़ दिया करता और मुर्दों को दिन के वक़्त अपने घर में छुपाए रखा करता और रात को उन्हें दफन किया करता था, तो मैं तेरी दुआओं को खुदावंद के हजूर पेश किया करता था। और जब तू खुदावंद के सामने मकबूल हुआ तो ज़रूर था कि आज़माइश से तेरा इम्तिहान किया जाए। और अब खुदावंद ने मुझे भेजा कि तुझे शिफा दूँ और सारा तेरी बहू को शैतान से छुड़ाऊँ। और मैं रफ़ाइल फ़रिश्ता हूँ, उन 7 में से एक हूँ जो खुदावंद के हजूर खड़े रहते हैं। जब उन्होंने ये बातें सुनी तो वो कांपे और थरथराते हुए ज़मीन पर अपने मुंह के बल गिरे। फरिश्ते ने उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो, मत डरो, क्योंकि जब मैं तुम्हारे साथ रहा तो ये खुदा की मर्ज़ी से हुआ। बस तुम उसकी तारीफ़ करो और उसकी हमद करो। और तुम्हें ऐसा नज़र आता था कि मैं तुम्हारे साथ खाता और पीता हूँ, लेकिन मेरे पास खाना है जो नज़र नहीं आता और पीने की चीज़ जिसको इंसान देख नहीं सकता। और अब वक़्त आ गया कि मैं उसके पास जाऊँ जिसने मुझे भेजा। बस तुम खुदावंद की तारीफ़ करो और उसके अजायब कामों को मशहूर करो। और जब वो ये कह चुका तो वो उनकी नज़रों से गायब हो गया और बाद उसके उन्होंने उसे फिर ना देखा। तब वो 3 घंटों तक खुदावंद की तारीफ़ करते हुए अपने मुंह के बल पड़े रहे। फिर उठे और उसके सब अजायबात का बयान किया। तब बुज़ुर्ग तोबत ने अपना मुँह खोला ताकि खुदावंद की हमद करे और कहने लगा, मुबारक हो खुदावंद जो अबद तक ज़िंदा है और जिसकी सल्तनत हमेशा कायम है, क्योंकि वही ताज़ियाना लगाता और फिर तरस खाता है।
وہی عالم اسفل میں اتارتا اور پھر اوپر لاتا ہے، کوئی نہیں ہے جو اس کے ہاتھ سے چھوٹ سکے۔ اے بنی اسرائیل، قوموں کے سامنے اس کا شکر کرو، اس لیے کہ اس نے ہمیں ان کے درمیان پرگندہ کیا۔ وہاں تم اس کی عظمت ظاہر کرو، تمام زندہوں کے سامنے اس کی حمد کرو، کیونکہ وہی ہمارا خداوند اور ہمارا خدا ہے، وہی ابدالآباد تک ہمارا باپ ہے۔ وہ ہماری بدیوں کے سبب سے ہمیں تعزیانہ لگاتا ہے، پر پھر ترس کھائے گا اور ان سب قوموں میں سے تمہیں فراہم کرے گا جن کے درمیان تم پرگندہ پڑے ہو، بشرطے کہ تم اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان سے اس کی طرف رجوع ہو، تاکہ اس کے سامنے راستی کرو۔ وہ بھی تمہاری طرف رجوع ہوگا اور وہ اپنا چہرہ تم سے چھپا نہ رکھے گا۔ اس پر غور تو کرو کہ وہ تمہارے لیے کیا کیا کرے گا، اور پوری آواز دے کر اس کا شکر کرو۔ صداقت کے خداوند کو مبارک کہو، زمانوں کے بادشاہ کی حمد کرو۔ میں بھی اپنی اسیری کے ملک میں اس کا شکر کرتا ہوں اور ایک خطا کار قوم کے سامنے اس کی قدرت و عظمت ظاہر کرتا ہوں۔ اے گناہ گارو، اب پھرو اور خداوند کے سامنے نیکی کرو، شاید کہ وہ تم پر مہربان ہو کر تم پر رحمت کرے۔ میں شاہ آسمان اپنے خدا کی حمد کروں گا اور اس کی عظمت کے سبب سے میری جان خوشی کرے گی۔ خداوند کو مبارک کہو، اے اس کے تمام برگزیدو، خوشی کے دن مناؤ اور اس کا شکر کرو۔ اے یروشلم، اے شہر خدا، خداوند تیرے بیٹوں کے کاموں کے سبب سے تجھے تادیب کرے گا، پر بعدازاں راست بازوں کی اولاد پر رحم فرمائے گا۔ اپنے نیک کاموں سے خدا کا شکر کر اور زمانوں کے خدا کو مبارک کہہ، تاکہ وہ اپنا مسکن تجھ میں ازسرِ نو تعمیر کرے اور تیرے تمام اسیروں کو تیرے پاس واپس لائے، اور زمانوں کے زمانہ تک تو خوش رہے۔ تو جلالی روشنی سے چمکے گا اور زمین کی تمام حدود تجھے سجدہ کرے گی۔ دور دراز ممالک کی قومیں آئیں گی اور اپنی قربانیاں لے کر تیری زیارت کریں گی اور تجھ میں خداوند کی پرستش کریں گی، اور وہ تیری زمین کو زمین مقدس سمجھیں گی، کیونکہ تجھ میں وہ نام عظیم کو پکاریں گی۔ ملعون وہ ہوں گے جو تیری حقارت کریں گے، اور مبارک وہ ہوں گے جو تجھ سے محبت رکھیں گے۔ لیکن تو اپنے فرزندوں میں خوش ہوگا، کیونکہ وہ سب کے سب مبارک ہوں گے اور فراہم ہو کر خداوند کی حمد کریں گے۔ مبارک ہیں وہ جو تجھ سے محبت رکھیں اور وہ جو تیری سلامتی میں خوش ہوں۔ اے میری جان، خداوند کو مبارک کہہ، کیونکہ خداوند ہمارا خدا اپنے شہر یروشلم کو اس کی تمام مصائب سے رہائی بخشے گا، اور میں مبارک ہوں گا اگر میری نسل میں سے کوئی باقی رہے جو یروشلم کا جلال دیکھے۔ یروشلم کے پھاٹک نیلم اور زمرد کے بنائے جائیں گے، اور اس کی ساری دیواریں چوگرد نگینیوں کی ہوں گی۔ اس کے برج اور اس کی فصیح خاص سونے کی ہوں گی۔ اس کے تمام کوچوں میں شب چراغ اور یاقوت اوفیر کا فرش ہوگا، اور اس کے شعراء میں ہاللویا گایا جائے گا۔ مبارک ہو خداوند جس نے اسے عظمت بخشی، اور اس کی سلطنت اس میں ابدالآباد تک قائم رہے۔ آمین۔ پس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو مجھے بہت سی برکات سے نوازے۔ ملتے ہیں کہانی کے 7ویں پارٹ کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔